सिस्टम कुरान पाक के हुफाज बनाकर निकाल रहा है। बल इस वाले से एक जाली रवायत पेश की जाती है, मैं वो बता देता हूं, जिसकी बुनियाद पे ये चंदे और मदरसे चल रहे हैं। और वो रवायत भी अगर ये अमल करे तो ये इनके लिए इम्पॉसिबल है। ये रवायत जाली है। जामिया तिरमिजी में 2905, सुनन इब्न माजा में 216। इमाम तिरमिजी ने खुद इसे कहा है कि इसमें हफ्स बिन सुलेमान एक रावी है, मतरूक रावी है, जिसे तर्क कर दिया गया हो, उसकी हदीस एक्सेप्टेबल ही नहीं। ये सख्त जिरा होती है, ये ज़ईफ जिद्दन है, जिसे कहते हैं ना, बहुत सख्त ज़ईफ रवायत है। इमाम तिरमिजी ने खुद कहा, भाई मैंने नहीं कहा, कि जिसने कुरान पढ़ा और उसे याद किया, इसमें अल्फाज है, उसे याद किया और उसके हलाल को हलाल जाना और हराम को हराम जाना। ऐसा था कोई हाफिज के हाफिजों का उस्ताद ही कोई निकाले कि हाँ जी ये हमारा एक मॉडल उस्ताद है जिसने कुरान के हलाल को हलाल और हराम को हराम जाना हुआ है। तो ये रवायत सही भी होती तो इनके काम की नहीं थी, क्योंकि इस किस्म के हाफिज प्रोड्यूस ही नहीं कर सकते। जिसने कुरान पढ़ा और उसे याद किया और उसके हलाल को हलाल और हराम को हराम जाना, तो अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा और उसके अहले खाना में से 10 ऐसे अफराद जिन पर दोज़ख वाजिब हो चुकी होगी, उसकी सिफात से उनको भी जन्नत में ले जाया जाएगा। ये इसलिए लोगों को हाफिज कुरान बनाया जाता है कि 10 नू ते बेरा पालना सी, 10 दे बदले दे पुत्र नहीं पढ़ना, एक हाफिज बना लो, सब नू ले जाया जाता। तो ये रवायत ही जाली है। हफ्स बिन सुलेमान मतरूक रावी, इमाम तिरमिजी ने हदीस नकल करके खुद कहा है कि ये सख्त मतरूक और ज़ईफ रावी है, इसकी हदीस एक्सेप्टेबल ही नहीं। तो वैसे भी अगर ये सही भी होती तो ये बड़ी मुश्किल है, कुरान के हलाल को हलाल जाना और हराम को हराम। तो इसका मतलब है कुरान पर आमिल भी हो। वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वो इंसान बहुत ही खुशकिस्मत है कि जिसको अल्लाह जल्ल शानहू की किताब कुरान पाक पढ़ने की, पढ़ाने की तौफीक मिल जाए। कुछ बदबख्त लोग ऐसे हैं जो हुफ़्फ़ाज़े किराम के जिस्मों पर हमला करते हैं, जैसा कि चंद दिन पहले अमरीकी तैयारों ने कंदोज में मासूम बच्चों को निशाना बनाकर शहीद कर दिया। और कुछ लोग ऐसे हैं जो हुफ़्फ़ाज़े किराम, उलमाए इज़ाम की इज़्ज़तों पर हमला करते हैं, जैसा कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा वगैरह। आपने मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बात सुनी कि उलमाए किराम के चंदे मदरसे एक जाली रिवायत पर चल रहे हैं। वो रिवायत कौन सी है? जामे तिरमिज़ी में मौजूद है कि जिस शख्स ने कुरान पाक पढ़ा उसके हलाल को हलाल जाना, हराम को हराम जाना, वो क़यामत के दिन अपने 10 घर वालों के बारे में शफ़ाअत करेगा। इस हदीस को नकल करने के बाद मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा कि इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस के बारे में फरमाया कि इसमें हफ्स बिन सुलेमान एक रावी है जो कि मतरूक रावी है। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह पर यह बहुत बड़ा झूठ बोला है। ये जामे तिरमिज़ी जिल्द 2 और इसकी हदीस नंबर आपके सामने है जो उसने बताया था। आप जरा गौर से देखें, वहां कहाँ लिखा हुआ है मतरूक, बल्कि मैं आपके सामने हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की पूरी इबारत पढ़ देता हूँ जो उन्होंने इस हदीस को नकल करने के बाद इरशाद फरमाई है। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हाज़ा हदीसुन गरीबुन ला नअरिफुहु इल्ला मिन हाज़ल वजहि व लैसा लहु इस्नादुन सहीहुन व हफ्स बिन सुलैमान अबू अम्र बज़्ज़ाज़ कूफ़ी युज़अफ़ु फ़िल हदीसी। यहाँ पर हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की बात मुकम्मल हो गई, ख़त्म हो गई। पूरी इबारत में आपको किसी जगह भी मतरूक का लफ्ज़ नज़र आया या हज़रत इमाम तिरमिज़ी ने फरमाया कि मुहद्दिसीन ने इसे तर्क कर दिया है? इसका नामो निशान भी है कहीं? पहले इसने हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ एक झूठी बात मंसूब कर दी कि उन्होंने इसे मतरूक कहा, और फिर मतरूक के बारे में खुद ही तशरीह करना शुरू कर दी कि ये बहुत सख्त ज़ईफ़ है और इस रावी की रिवायत बिल्कुल कबूल नहीं की जाती। हालांकि हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात नहीं फरमाई। याद रहे, ज़ईफ़ और है, मतरूक और है। मतरूक बहुत ज़्यादा ज़ईफ़ को कहते हैं और हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने यह कहा कि इस रावी को हदीस में ज़ईफ़ कहा जाता है। उन्होंने ये नहीं फरमाया कि ये मतरूक रावी है। अब इसने जो बात कही है कि इमाम तिरमिज़ी ने फरमाया कि ये मतरूक रावी है, मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अब इसकी चंद सूरतें हमारे सामने आती हैं। या तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो बयान करता है
یہ خود کتابوں سے تحقیق نہیں کرتا بلکہ کوئی دوسرا آدمی ہے جو اس کو عبارات لکھ کر دیتا ہے، اور وہ آدمی انتہائی جاہل ہے کوئی، جسے پتہ بھی نہیں کہ امام ترمذی کی اصل بات کیا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ محمد علی مرزا صحیح پڑھنا ہی نہیں جانتا، ترمذی میں کچھ لکھا تھا اس نے کچھ نقل کر لیا۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ محمد علی مرزا جان بوجھ کر جھوٹ بول رہا۔ علماء کرام حفاظ اعظام سے لوگوں کو متنفر کرنے کے لیے اور یہ بتلانے کے لیے کہ چندے اکٹھے کرنے کے لیے، مدرسے چلانے کے لیے یہ لوگ جھوٹی جعلی روایتوں کا سہارا لیتے ہیں۔ حالانکہ آپ کے سامنے عبارت پیش کر دی گئی، حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت میں متروک کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ اب جو حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بات کی ہے یا جو یہ حدیث ہے، ہم اس کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں۔ حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم اس حدیث کو اس سند کے بغیر نہیں جانتے۔ یہ بات حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے علم کے مطابق ارشاد فرمائی ہے۔ حالانکہ اس روایت کی اس سند کے علاوہ اور بھی بہت سی سندیں ہیں، ہم آپ کے سامنے ان میں سے 2 سندیں پیش کر دیں۔ ان میں سے ایک سند تو ہے جو حضرت امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی ہے، وہ سند ذرا سنیے۔ حدثنا محمد بن یوسف الترکی قال حدثنا عیسی بن سالم الشاشی قال حدثنا مسلم بن سالم عن جعفر بن الحارث عن اوف بن سلیمان عن ابی الزبیر عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ، موجم اوسط طبرانی جلد 5 حدیث نمبر 5258۔ یہ ہو گئی ایک سند۔ محمد علی مرزا صاحب اس سند کے اندر حفص بن سلیمان کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ اب ایک اور سند سنیے جو نقل کی ہے حضرت امام علم الدین سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے، یہ 643 ہجری میں فوت ہوئے۔ ان کے بارے میں علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اماماً علامتاً مقریاً محققاً مجوداً، تاریخ الاسلام ذہبی جلد 14 صفحہ نمبر 406۔ حضرت امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب تاریخ الاسلام میں علامہ علم الدین سخاوی رحمۃ اللہ علیہ کی بہت تعریف کی ہے۔ یہ علم الدین سخاوی انہوں نے کتاب لکھی ہے جمال القراء، اس میں فرماتے ہیں حدثني الغزنوي بالاسناد المتقدم الى ابي عيسى رحمه الله تعالى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود الطيالسي قال حدثنا شعبة وهشام عن قتادة عن درارة بن اوفى عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، جمال القراء جلد اول صفحہ نمبر 334۔ اب اس روایت کے اندر بھی حفص بن سلیمان راوی کا نام و نشان نہیں ہے۔ اب اس روایت کی 3 سندیں ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں۔ ایک تو جامع ترمذی کی سند ہے جو آپ کو پتہ چل گیا جس میں حفص بن سلیمان ہے، جس پر حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ وہ ضعیف ہے، اور دوسری سند ہم نے پیش کی موجم اوسط طبرانی کی، اور تیسری سند پیش کی جمال القراء کتاب سے۔ اب ایک روایت اگر ضعیف بھی ہو اور اس کی ایک سے زائد سندیں ہوں تو وہ روایت حسن ٹھہرتی ہے۔ اس اصول کے مطابق یہ روایت بھی حسن ٹھہرے گی، اور حسن روایت قابل حجت قابل استدلال ہوتی ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی کہے نہیں جی یہ روایت ضعیف ہی ہے، ہم اس کو ضعیف ہی کہیں گے، تو اس بھائی کی خدمت میں گزارش ہے، اس بھائی کی خدمت میں عرض ہے کہ اگر یہ روایت ضعیف ہو، اور ضعیف روایت بھی فضائل کے اندر معتبر ہے، اس روایت کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پاک حفظ کرنے کی ترغیب فضیلت ارشاد فرما رہے ہیں، اور فضیلت کے اندر ضعیف حدیث معتبر ہوتی ہے۔ پچھلی ویڈیو کے اندر میں نے بیان میں آپ کے سامنے 2 حوالے پیش کیے تھے، ایک علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا اختصار علوم الحدیث سے، اور دوسرا والا حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ احکام کے اندر راویوں کی خوب جانچ پرکھ کی جاتی ہے اور ترغیب و ترہیب میں اتنی جانچ پرکھ نہیں کی جاتی۔ اب 2 حوالے ذرا اور سنیے۔ ایک تو حوالہ ہے حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کا المتوفی 676 ہجری، جنہوں نے ریاض الصالحین کتاب لکھی ہے۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قال العلماء من المحدثین والفقہاء وغیرہم، حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محدثین،
فقہا اور دیگر حضرات کا کہنا ہے یجوز و یستحب العمل فی الفضائل والترغیب والترہیب بالحدیث الضعیف ما لم یکن موضوعا۔ حضرت امام نووی فرماتے ہیں علماء محدثین فقہا کا کہنا ہے کہ جائز ہے اور مستحب ہے ضعیف حدیث پر عمل کرنا جب تک وہ موضوع نہ ہو۔ کس میں؟ فضائل میں، ترغیب میں، ترہیب وغیرہ میں۔ ان کا ارشاد کہاں موجود ہے؟ کتاب الاذکار صفحہ نمبر 7 پر۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم ہیں، مشہور محدث ہیں، جن کی بہترین شرح ہے جو صحیح مسلم شریف کی ہے، شرح نووی۔ حضرت امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے ارشاد سے معلوم ہوا کہ اگر کوئی حدیث فضیلت کے بارے میں ہو یا اس میں کوئی ترغیب ہو یا ترہیب ہو، وہ روایت موضوع نہ ہو، چاہے ضعیف ہو، ضعیف روایت کو فضائل میں پیش کرنا جائز ہے بلکہ مستحب ہے۔ اور یہ بات امام نووی کہتے ہیں صرف میری نہیں بلکہ یہ بات علماء فقہا کی ہے، محدثین کی ہے۔ اس لیے ہم اپنے بھائیوں سے گزارش کرتے ہیں کہ محدثین کا یہی اصول ہے کہ فضائل میں ضعیف روایت چل جاتی ہے۔ اب ذرا آپ اگلی ایک اور بات سنیں، وہ بہت اہم بات ہے۔ معزز سامعین، اصل میں منکرین حدیث سے متاثر ہو کر غیر مقلدین اور محمد علی مرزا جیسے لوگ جب بھی ان کے سامنے کوئی روایت پیش کی جاتی ہے اور اس پر کوئی اعتراض کیا جاتا ہے، اب ان لوگوں کے اندر درایت کی کمی ہے۔ کیوں؟ ان لوگوں نے فقہا سے دشمنی کی، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو درایت سے، فقہ سے، استنباط کی قوت سے محروم کر دیا۔ اب جب کوئی منکر حدیث کسی حدیث پر اعتراض کرتا ہے، یہ اس کو بجائے جواب دینے کے حدیث کی سند پر جرا کر کے جان چھڑا لیتے ہیں، یہ ضعیف ہے، موضوع ہے، فلاں راوی ایسے ہے، فلاں راوی ایسے ہے، اس میں ایک راوی ضعیف ہے لہذا حدیث ضعیف ہے، اس کو چھوڑ دو۔ اب یہ چلتے چلتے یہاں ترقی کر گئے کہ انہوں نے فضائل میں بھی ضعیف حدیث کو ماننا چھوڑ دیا۔ اور اس کی میں ساتھ ایک اور بات کر دیتا ہوں، محمد علی مرزا نے کہا ان کے پاس یہی ایک روایت ہے جس کی بنیاد پر یہ لوگوں کو حافظ بناتے ہیں، چندے اکٹھے کرتے ہیں۔ شرم کر، جھوٹ مت بول، صحیح بخاری شریف میں ایک حدیث موجود ہے، اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس ان گنت روایتیں ہیں جو حافظ قرآن کی فضیلت پر دلالت کرتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری جلد 2 حدیث نمبر 5027-28، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلم یا او علم، اور دوسری بات میں ان افضلکم، بے شک تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، یا قرآن سیکھے یا سکھائے، یعنی قرآن پڑھنے والا بھی اور قرآن سکھانے والا بھی، دونوں کو یہ فضیلت حاصل ہے۔ کتنی بڑی فضیلت ہے! فرمایا کہ قرآن پڑھنے والا، قرآن پڑھانے والا تم میں سب سے بہتر ہے۔ انجینئر صاحب، حضور علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا سب سے بہتر انجینئر ہے، ڈاکٹر ہے، پروفیسر ہے، فلاں فلاں، نہیں، حافظ قرآن کو اور قاری قرآن کو فرمایا وہ تم میں سب سے بہتر ہے۔ اگر قرآن کی فضیلت پر کوئی بھی حدیث نہ ہوتی، یہی ایک فضیلت کافی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سب سے بہتر ارشاد فرما رہے ہیں۔ اس لیے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے طرح یہ کہنا کہ ان کے پاس صرف یہی ایک روایت ہے، اسی کی بنیاد پر مدرسے چندے چلاتے ہیں، یہ بالکل جھوٹ اور باطل ہے۔ معزز سامعین، میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جب بھی کوئی آپ کے سامنے حدیث آئے اس میں کوئی راوی ضعیف ہو تو اس کو فوراً نہ چھوڑ دیا کریں، یہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ آپ ایک راوی کو دیکھتے ہیں، تھوڑی سی جرا دیکھتے ہیں، یہ روایت ضعیف ہے اس کو چھوڑ دو، نہیں، بلکہ اس روایت کو دیکھا کرو کہ یہ روایت قرآن کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے، یہ روایت کسی دوسری صحیح حدیث کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے، یہ روایت اجماع امت کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے، اس روایت کی اور بھی سندیں ہیں یا نہیں ہیں، اس میں بہت ساری باتیں دیکھی جاتی ہیں، پھر کسی روایت کو چھوڑا جاتا ہے۔ صرف ایک آدھ راوی کو دیکھ کر روایت کو چھوڑنا یہ بالکل صحیح طریقہ نہیں ہے۔ ہم آپ کے سامنے کسی محدث کا قول نہیں بلکہ ایک حدیث پاک پیش کرتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو جائے گی۔ حدیث کہاں ہے؟ صحیح بخاری شریف کے اندر جلد 2 حدیث نمبر 6366، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، یہ کتاب الدعوات میں حدیث ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میرے پاس مدینہ کے یہود کی 2 بوڑھی عورتیں آئیں اور گفتگو کے دوران انہوں نے مجھے کہا کہ قبر والے لوگوں کو قبروں میں عذاب ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں میں نے دونوں کی بات نہیں مانی،
फ़क़ज़्ज़बतुहुमा, मैंने उनकी तकज़ीब कर दी और मुझे उनकी तस्दीक करना अच्छा ना लगा। यानी दो यहूदी औरतों ने एक बात बयान की कि कब्र वाले लोगों को कब्रों में अजाब होता है, तो मैंने उनकी तस्दीक नहीं की, यानी उनकी बात नहीं मानी, उनकी बात को, हदीस को मोतबर नहीं समझा। हज़रत आयशा फरमाती है वदखल अलैया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ लाए तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी बात अर्ज की कि या रसूलल्लाह, दो बूढ़ी औरतें आई थी और उन्होंने मुझे ऐसे ऐसे कहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन दोनों औरतों ने सच कहा है, बेशक उन लोगों को, कब्र वालों को जो नाफरमान होते हैं, कब्रों के अंदर अजाब होता है जिसको सारे चुपाए सुनते हैं। हज़रत आयशा फरमाती है मैंने फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप हर नमाज के बाद अजाब कब्र से पनाह मांगते थे। अब जरा इस हदीस पर आपने गौर करना, गौर इस बात पर करनी। देखिए जरा, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उन औरतों की बात नहीं मानी, क्यों? यहूदी औरतें हैं, हालांकि उन्होंने जो बात कही थी वो बिल्कुल ठीक थी, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तस्दीक कर दी। तो इसी तरह अपने भाइयों से कहते हैं, आप एक रावी को देखते हो, हालांकि वो मुसलमान है, उसमें कुछ कमजोरी है, हाफजे की कमजोरी है या कोई और मसला है, आप फौरन उसकी रिवायत को छोड़ देते हैं। इसी तरह हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला देखा, या तो यहूदी औरतें हैं, उनकी बात को छोड़ दिया, नहीं बल्कि उनकी बात सही थी। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तस्दीक करवाई। अब आपके सामने भी कोई ज़ईफ़ हदीस आ जाए तो सिर्फ ये देखकर रावी ज़ईफ़ है छोड़ दो, ना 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 ना, बल्कि आप देखो कि वो किसी और हदीस के मुताबिक तो नहीं है, अगर और हदीस के मुताबिक है तो उसको कबूल कर लो। और ये जो तर्द चल पड़ा है कि एक हदीस में एक थोड़े सरवी पर जरा देखी, हदीस को छोड़ दिया, ये बिल्कुल ठीक नहीं है। मैंने एक मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह इमाम नबवी का कौल पेश कर दिया और दूसरा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पेश कर दी। जरूरी नहीं है कि जो रवी ज़ईफ है वो जो रवायत भी बयान कर दे वो ज़ईफ ही होती है, गैर मोतबर ही होती है, नहीं, बल्कि उस रवायत को देखा जाए, कुरान के साथ मुताबिकत देखी जाए, सही अहादीस के साथ उसकी मुताबिकत देखी जाए और इसी तरह इजमाए उम्मत के साथ उसकी मुताबिकत देखी जाए, उसकी असनाद को देखा जाए और उसकी संदेह है या नहीं है। तो इसी तरह चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि जो बंदा कुरान पढ़े और उस पर अमल करे, यानी उसके हलाल को हलाल जाने, हराम को हराम जाने, वो अपने घर के 10 अफराद के बारे में शफाअत क़यामत के दिन करवाएगा और उनको जहन्नम से निकलवा कर जन्नत में ले जाएगा। अच्छा, यहाँ पर तंजिया तौर पर मिर्जा ने कहा, अच्छा लोगों ने ये कहा हुआ है बच्चे नू हाफिज बनाओ, आप उठे पुठे कम कर दे रहो आराम ने जन्नत चल जाओ, ये बात इसकी बिल्कुल बातिल है। लोग इसलिए हाफिज कुरान बनाते हैं, नहीं, हर बंदा कोशिश करता है कि मैं अपने अल्लाह को राजी करूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करूं। फिर भी इंसान को एक डर होता है क़यामत के दिन पता नहीं सिफारिश होगी कि नहीं होगी। क़यामत के दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश भी है और उलमा की सिफारिश भी है, शुहदा की सिफारिशें भी हैं, और एक की बंदे को तमा होती है। तो इसलिए हदीस पाक में आ गया, हर बंदा कोशिश करता है इस बात की मैं भी अपने बच्चे को हाफिज़ कुरान बनाऊं और वो हाफिज़ कुरान बने, क़यामत के दिन हमारे लिए निजात का जरिया बन जाए। अगर यही तुम एतराज़ करोगे कि देखो ऐसा कोई हाफिज पेश करो जिसने हलाल को हलाल जाना हो या हराम को हराम जाना हो, तो जनाब आप हाफिजों को छोड़े, आप जरा सूरतुल अस्र को पढ़े, उसमें अल्लाह ने क्या फरमाया, कसम ज़माने की बेशक तमाम इंसान खसारे में है सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए, अच्छे अमाल किए और एक दूसरे को हक बात की तलकीन की और इसके ऊपर आने वाली मुसीबतों पर सब्र किया। अगर कोई यहूदी काफिर ईसाई कह दे मुसलमानों दिखाओ कौन सा मुसलमान है जिसमें ये चारों सिफतें पाई जाती हैं, तो तू अपने इंजीनियरिंग टोला में कोई बंदा निकाल सकेगा? तू क्या कहेगा कि हम अपनी वुसअत के मुताबिक कोशिश करते हैं। हम भी इसी तरह कहते हैं कि हम भी अपनी वुसअत के मुताबिक और हाफिज़ कुरान भी अपनी वुसअत के मुताबिक कोशिश करते हैं। जिस तरह मुसलमानों में कमज़ोरी है, इस तरह जो लोग हाफिज़ बन जाते हैं उनमें भी कमज़ोरी है, हम उनको तरगीब भी देते हैं, अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला उन्हें अपने कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए मुअज़्ज़ज़ सामईन, ये रिवायत हसन दर्जे की है या कम अज़ कम ज़ईफ़ है, तब भी फ़ज़ाइल के अंदर मोतबर है। अल्लाह ताला हम सबको नेक अमाल करने की और बुरे लोगों से बचने की तौफीक अता फरमाए। खास तौर पर उम्मत मुहम्मदिया को मोहम्मद अली मिर्ज़ा जैसे गुमराह लोगों से बचने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।